बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं सदीक मलिक और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। कुछ वक्फे के बाद मुलाकात होती है, बस मसरूफियत की वजह से। असल में मैं वन मैन शो हूं और सारे काम मुझे खुद ही करने होते हैं, जॉब भी करनी है, साथ ये मामला भी है। और जब वीडियो बनानी होती है तो रिकॉर्ड भी खुद करनी होती है, एडिट भी खुद करनी होती है, थंबनेल भी खुद लगाना होता है। तो इसलिए थोड़ी सी कभी कभार ऊंच नीच हो जाती है आपसे, अब दोस्तों से मुलाकात नहीं हो पाती, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन मेरी कोशिश है कि तमाम दोस्तों से, अब क्योंकि इलेक्शन आ गए हैं और इलेक्शन का सिलसिला शुरू हो गया, तो इस सिलसिले में मुलाकात हमारी होती रहे डेली, तो अच्छी बात है। अभी कागजात नामजदगी वाला मामला चल रहा था, तो मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने ग्रुप में, बड़ा अच्छा लगा हुआ था, व्हाट्सएप ग्रुप है हमारा, एक मेरे हैं गुजरात से दोस्त हैं, तो उन्होंने लिखा था, वो एक बड़ी मज़ेदार बात थी। वो कहते हैं कि एक शहरी इलेक्शन कमीशन के बाहर खड़ा था, तो एक बंदा भागता हुआ आया और उसके हाथ से फाइल छीन के कागजात की भाग गया। लेकिन मज़ेदार बात इसके बाद शुरू हुई। वो शहरी ने फौरन पीछे से आवाज़ दे के कहा, उसने कहा, ओ भाई हेलो, ये मेरे पेशाब टेस्ट के कागजात हैं, मैं हॉस्पिटल जा रहा था, ये तो वापस कर दो। यानी मजाक कहने का मतलब ये है कि सूरत हाल यहाँ तक ख़राब हो चुकी है कि कोई इलेक्शन कमीशन के सामने फाइल लेके खड़ा हो और उस बंदे को अगर आप नहीं जानते, या ये खदशा पैदा हो जाए, या ये शक हो कि वो उसका ताल्लुक पीटीआई की जमात से है, तो समझ लो उसके कागजात गए। ऐसी सूरत हाल रही है। लेकिन उधर अगर हम इलेक्शन कमीशन को देखें तो वो तो कह रहे हैं कि जी हम शफाफ इलेक्शन करवाने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि उनका दावा है कि वो इलेक्शन शफाफ ही करवा रहे हैं। लेकिन ये बड़ी अजीब बात है। ऐसे वाक़यात हमारे मुल्क में होते रहते हैं। 1977 में या उससे पहले भी ऐसे वाक़यात हुए हैं कि जब लोगों को ये अपनी पार्टी को जो है वोट करने का राइट नहीं दिया जाता था, ये वोट करने का या उनके लिए पार्टी के लिए लड़ने का जो है ना, इलेक्शन लड़ने का, वो इजाज़त में प्रॉब्लम होती है या उनको लड़ने नहीं दिया जाता। लेकिन ये हमारी तारीख का शायद ये पहले वाक़यात हैं कि सरेआम इलेक्शन कमीशन के बाहर एक ऐसी जमात पीटीआई, जिसके बारे में मतलब है कि जिस पे आप काफ़ी सारे इल्ज़ामात पहले लगाए गए और इमरान खान को अंदर किया गया, ये किया गया, वो किया गया, जो भी हैं वो तो खैर अदालती ट्रायल हैं, और जब तक उनके ट्रायल ख़त्म नहीं होते, उन पर कुछ चीज़ साबित नहीं होती, तब तक ये चीज़ें, ये हरकतें कुछ समझ नहीं आती। वो पाकिस्तान की सियासी पार्टी है और उसका राइट है कि वो इलेक्शन लड़े, तो ये समझ नहीं आ रही कि ये क्या चल रहा है। लेकिन खैर हमें इस पे क्या बात करनी, ये तो अब कागजात नामजदगी का मामला भी ख़त्म हो गया और आज अगला दिन शुरू हो गया। अब तो जांच पड़ताल हो रही है और 30 दिसंबर तक जांच पड़ताल होती रहेगी। तो जनाब हम अगली पहली अपनी खबर की तरफ चलते हैं, और पहली खबर ये है कि बिलावल भुट्टो साहब ने कल मीडिया से टॉक करते हुए एक बड़ी मज़ेदार बात की। वो मियाँ साहब के बारे में फरमा रहे थे कि उन्होंने कहा कि जी पहले तो मियाँ साहब फरमाते थे कि मुझे क्यों निकाला, यानी 2018 के इलेक्शन जब हुए तो मियाँ साहब जगह जगह कह रहे थे कि मुझे क्यों निकाला, यानी जब उनके साथ ज्यादती की गई मियाँ साहब के साथ, बकौल मियाँ साहब के, तो उन्होंने ये वावला आवाम के सामने किया और हुकाम बाला तक, यानी जिन तक वो आवाज़ पहुंचाना चाहते थे, उन्होंने कोशिश की अपनी आवाज़ पहुंचाने की, लेकिन उनकी आवाज़ किसी ने नहीं सुनी और आखिरकार वो जेल चले गए और जेल से फिर निकल के वो बीमारी की वजह से लंदन चले गए। हाँ जी, बीमारी की वजह से। तो कहने का मकसद, अब वो कह रहे हैं कि जी बिलावल साहब ने कहा कि जी वो मियाँ साहब जो इस बार भला इलेक्शन में क्या कहने वाले हैं जब वो हारेंगे, बकौल बिलावल भुट्टो के। वो कहते हैं जी कि मियाँ साहब आप कहेंगे कि मुझे क्यों बुलाया है जी। बिलावल साहब भी ठीक ही कह रहे हैं, लेकिन मियाँ साहब हर दफ़ा ऐसे नहीं कहेंगे। अब तो कौन ये सोचेगी कि मियाँ साहब को क्यों बुलाया, क्योंकि जी जो होने वाला है ना जी आगे, मतलब जो नज़र आ रहा है वो अल्लाह खैर ही करे जी। हाँ जी, अगर हम अपनी मतलब बिलावल भुट्टो साहब पीपल्स पार्टी और नून लीग में ये इख्तलाफात सियासत की वजह से पैदा हुए, यानी इलेक्शन की वजह से ये सियासी इख्तलाफात है और इन पे कुछ कहा नहीं जा सकता। 3 माह बाद फिर ये इकट्ठे हो सकते हैं, हुकूमत बनाने में इकट्ठे हो सकते हैं, अपने ज़ाती मफादात के लिए फिर इकट्ठे हो सकते हैं, जैसे इमरान खान के खिलाफ इकट्ठे हो गए थे सारे। तो ये कोई मतलब कोई ऑथेंटिक बयान नहीं है, लेकिन खैर अगर मजाक की नज़र में देखा जाए तो उन्होंने अपनी तरफ से मियाँ साहब का मजाक उड़ाने की कोशिश की है। खैर उनका मजाक मरियम नवाज भी उड़ाती रहती हैं। अगली बात जो वो है जी, मोहम्मद अली दुरानी जो पीटीआई से हैं, उन्होंने अपने एक बयान में कहा, और उन्होंने कहा जी कि इंतखाबी निशान, एक प्रोग्राम में, टेलीविजन के एक प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि अगर इंतखाबी निशान और कागजात छीन लेना
نشان چھیننا اور کاغذات کو چھین لینا ہے تو یہ الیکشن نہیں ہے، سلیکشن ہے. ہاں جی، ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کدھر گیا میاں صاحب کا؟ ہیں جی، وہ ووٹر کو اور ووٹ لینے والے کو جب عزت ہی نہیں ہے اور اس کے کاغذات چھین لیے جاتے ہیں اور تک کو نہیں دیکھا جاتا. یعنی جیسے چودھری پرویز لائی کی بیوی جب الیکشن کمیشن آفس گئیں گجرات میں، تو جب انہوں نے کاغذات جمع کروانے تھے تو وہاں پہ مطلب ایک بندہ ان کے ہاتھ سے کاغذات چھین کے لے گیا، یعنی چھیننے کی کوشش کی، خیر چھیننے تو انہوں نے نہیں دیے. محمد علی درانی صاحب کا کہنا تھا کہ جی وہ ووٹ کو عزت دو والا معاملہ پھر میاں صاحب کا کہاں گیا؟ اب تو لگتا ہے کہ ووٹ کی عزت کی بجائے نوٹ کی عزت ہو رہی ہے، اور میاں صاحب ہر چیز جو ہے وہ میاں صاحب کے قبضے میں ہے اور ووٹ کی اہمیت کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی. پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا جی، یہ جمہوریت کے خلاف جنگ ہے اور اس میں سب کی شکست ہوگی ایک دن، سب کو پتہ چلے گا. ایسے انتخابات کا سب سے زیادہ نقصان انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف کو ہوگا، لیکن یہ الیکشن کے بعد ان کو پتہ چلے گا. یہ محمد علی درانی صاحب کا کہنا تھا. بات ان کی کسی حد تک ٹھیک بھی ہے. یہ جو ماحول بنا ہوا ہے یہ کوئی فیئر الیکشن والا نہیں ہے. تو مطلب میاں صاحب پتہ نہیں کہتے ہیں کہ یہ مطلب مختلف سیاسی پارٹیوں کا خیال ہے، ہم تو عوام ہیں ہمیں نہیں پتہ، لیکن میاں صاحب کے بارے میں سیاسی پارٹیوں کا خیال ہے کہ جی وہ مطلب بڑی پلاننگ کے ساتھ آئے ہیں اور انہوں نے مطلب سارا کچھ اپنے وہ نوٹ شوٹ کے ذریعے انہوں نے اپنے قبضے میں کیا ہوا ہے. وہ چاہے ادارے ہوں چاہے جو بھی ہو، مطلب سب کے بارے میں لوگوں کا یہی خیال ہے. یہ جو جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں یہی کہہ رہی ہیں میاں صاحب کے بارے میں، لیکن اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اس طرح معاملہ ہے یا واقعی میاں صاحب بے گناہ تھے اور آ کے ان کی عدالتوں میں مطلب معاملات ٹھیک ہو گئے. اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. خیر اگلی خبر جی نون لیگ کے حوالے سے احسن اقبال صاحب کی. احسن اقبال صاحب نے کہا جی نواز شریف صاحب بھی لاڈلے ہیں، ہر کوئی کسی نہ کسی کا لاڈلا ہے. ان کا عمران خان کی طرف اشارہ تھا کہ جی وہ لاڈلے ہیں اور آج بھی عدالت ان کا کیس سننے کے لیے جیل جاتی ہے، لیکن شاید احسن اقبال صاحب بھول گئے ہیں کہ یہ عدالت ان کو لاڈلا سمجھ کے نہیں جاتی. بیسیکلی جی جو ہماری انتظامیہ ہے وہ یہ نہیں افورڈ کرتی کہ خان صاحب جیل سے باہر آئیں اور عدالت تک آئیں، کیونکہ اس دوران ان کے جیل سے عدالت تک آنے کے بعد عدالت سے واپس لے جانے میں ان کو کافی پرابلمز کا سامنا ہو سکتا ہے، عوام باہر آ سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے کیونکہ وہ عوامی لیڈر ہے تو اس لیے تو خیر احسن اقبال صاحب کا کہنا ہے کہ جی نواز شریف صاحب بھی لاڈلے ہیں لیکن وہ 24 کروڑ عوام کے ہیں. ویسے انہوں نے کچھ زیادہ بندے بتا دیے مجھے لگ رہا ہے، کیونکہ اگر سارے کے سارے میاں صاحب کے ہیں تو پھر یہ باقی پارٹیوں کے کدھر گئے؟ سارے تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے بلاول بھٹو کہہ رہا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے ساری عوام، مطلب اسی طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کا کہنا ہے کہ ان کے ساتھ ہیں لوگ، اور پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ ان کے ساتھ ہیں لوگ. مجھے آج تک سیاستدانوں کی سمجھ نہیں آئی وہ ساری عوام کے بارے میں کیوں کہہ دیتے ہیں کہ 24 کروڑ ہی ان کے ساتھ ہیں. ایسے ہی احسن اقبال صاحب کو کوئی غلط فہمی کا مطلب ہو رہا ہے شبہ. وہ اپنی ہی کسی گلی میں جہاں وہ رہتے ہیں نا، ایک دو گلیاں چھوڑ کے کسی سے پوچھ لے، میں بھی 2 گلیاں جہاں وہ رہتے ہیں وہاں ان کو ووٹ مل جائیں اور نون لیگ کا کوئی نام لے، تیسری گلی میں ہو سکتا ہے کسی اور جماعت کے جاننے والے ہوں چاہنے والے ہوں. تو 24 کروڑ احسن اقبال صاحب ان کے لاڈلے نہیں ہیں. میاں صاحب آپ ماشاءاللہ سمجھدار آدمی ہیں، آپ کو پتہ ہے ایسے نہیں ہے، لیکن خیر آپ کا کہنا سیاسی بیان ہے جی، آپ کہہ سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا جی کہ میاں صاحب نے ناقابل تسخیر بنا دیں گے پاکستان کو، یہ ان کا مشن ہے. ویسے 3 دفعہ دور حکومت ملنے کے باوجود میاں صاحب نے بنایا تو کچھ بھی نہیں ہے. یہی سوال ہے ہمارا آج تک. وہ تو اپنا وہ ہسپتال نہیں بنا سکے جس میں ان کا علاج ہو سکے، ناقابل تسخیر کہاں سے بنائیں گے پاکستان کو؟ احسن اقبال صاحب ہونے والی گلا کرے کرو. لیکن خیر چلو ہم امید لگا سکتے ہیں جی اس الیکشن کے بعد شاید ناقابل تسخیر ہو جائیں. ویسے عوام تو تسخیر ہو چکی ہے جی، باقی کا پتہ نہیں پاکستان کا ناقابل تسخیر ہو جائے. ہاں وزیر اعلیٰ پنجاب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب نے فرمایا ہے جی کہ ان کا سیاست میں آگے جانے کا یعنی مزید سیاست میں آگے جانے کا کوئی ارادہ نہیں، بلکہ وہ واپس اپنے مشن پہ چلے جائیں گے. جیسے وہ ایز اے صحافی اپنا کام کرتے تھے وہ وہی اسی کام میں واپس چلے جائیں گے یہ الیکشن کے بعد تک انشاءاللہ. یعنی الیکشن جیسے ہی ہوں گے تو میرا خیال ہے وہ واپس اپنے چلے جائیں گے ادھر. اور ایک آخری بات جو شیئر کرنے والی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ الیکشن کے کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے، سب کچھ ہو گیا ہے، لیکن بے یقینی کی صورتحال اس طرح کی چل رہی تھی. مطلب اب تو نہیں ہے الیکشن ہو رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن ایسی بے یقینی کی صورتحال چل رہی تھی کہ ابھی تک کسی سیاسی جماعت نے اپنا مطلب سیاسی منشور کا اعلان نہیں کیا. حد ہوگی، یعنی کچھ کسی نے بلکہ پلان بھی نہیں کیا. کئی تو پارٹیوں نے پلان تیار ہی نہیں کیا ہوا، سیاسی منشور تیار ہی نہیں کیا. پیپلز پارٹی نے بھی تیار نہیں کیا. پی ٹی آئی نے کہا جی ہم نے تیار کیا ہوا ہے لیکن وہ ابھی بس ایک کچھ چند دن لگیں گے اور ہو جائے گا. جماعت اسلامی نے بنا لیا ہوا ہے.
تو कहने का मकसद है जी, जिन पार्टियों ने हमारे लिए इलेक्शन हमारे सर पे लड़ने हैं, वोट लेने हैं आवाम से, वो आवाम को क्या देंगे ये अभी इन्होंने सोचा ही नहीं। यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि ये सियासी जमातें पाकिस्तान की आवाम से कितनी मुखलस हैं। फिर आएंगे, फिर कहेंगे सड़कें बनवा लें, गलियां बनवा लें, ये कर लें, वो कर लें। बहरहाल पता नहीं, अल्लाह करे कि ये इलेक्शन पाकिस्तान की आने वाले वक्त के लिए अच्छे साबित हो, लेकिन इलेक्शन फेयर होंगे तब। सबको इलेक्शन लड़ने का मौका दें, वो तो दिए ही नहीं। अपने कागजात नामजदगी के दिन भी गुजर गए, बहुत सारे लोग कागजात जमा नहीं करवा सके, बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, पता नहीं क्या हुआ। बहरहाल थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक अल्लाह हाफिज़।